ए पगवग में न लगी दके सौद लैला खबरी नुमा तक वद मोहम्मद रसूलुल्लाह खबरे यसुमर कुल दी जमान जानान स्तरगी चेहरानी वर तदीद जिहान स्तरगिनो यबेरंजो दी कुल तूरी जड़रा पूरी दासी निष्ठद मलक ओ इंसान स्तरगे टोल खाइस दयार पस्तर गु तमाम शवी रब वसना पैदा कवी दगशान स्तरगी नुद जाना नखलाक सीरत सूरत रायाची चिमी वो लगी कुम वक्त कुरान स्तरगे द जाना नखलाक सीरत सूरत रायाची चिमी वो लगी कम वक्त कुरान स्तरगी नुबिया बना वाई गमजन जानता पजवन की कमड़ी शिप दिदंद जमान स्तरगे दा वसीयत जमा पता सुलाजिमी उली के खास पतंदीराता मलगरो देवबंदी उली के खास पतंदीराता मलगरो देवबंदी उली के दावासियत जमा पता सुलाजिमी उली के खास पतंदीराता मलगरो देवबंदी बोली के खास पतंदीराता मलगरो देवबंदी बोली के औ चिमीद तन्न रुख परवाज उकड़ी मलगरो जामा चिमेद तन्न रुख परवाज उकड़ी मलगरो जामा व्यापक पनराता सपा मोहम्मदी उली के खास पतंदीराता मलगरो देवबंदी उली के खास पतंदीराता मलगरो देवबंदी उली के दावासियत जमा पता सुलाजिमी उली के खास पतंदीराता मलगरो देवबंदी उली के औ चिमा प कबर की दपन क्रिया बदासी उकड़े चिमा प कबर की दपन क्रिया बदासी उकड़े ब्यामी द कबर प खाजू मसलक खनफी उली के खास पतंदीराता मलगरो देवबंदी उली के खास पतंदीराता मलगरो देवबंदी उली के दावासियत जमा पता सुलाजिमी उली के खास पतंदीराता मलगरो देवबंदी उली के औ ब्रगा झंडा बमी प कबर खाम खा लगावे ब्रगा झंडा बमी प कबर खाम खा लगावे वर सारा खुआ की खवाजिख जमीयती उली के खास पतंदीराता मलगरो देवबंदी उली के खास पतंदीराता मलगरो देवबंदी उली के दावासियत जमा पता सुलाजिमी उली के खास पतंदीराता मलगरो देवबंदी उली के औ ज़दा हगुन न यमसुक चिती इनकार कावी ज़दा हगुन न यमसुक चित्री इनकार कावी दा आक़ीदा ज़मा दा खयातुन नबी उली के खास पतंदीराता मलगरो देवबंदी उली के खास पतंदीराता मलगरो देवबंदी उली के दावासियत जमा पता सुला
लाजिमी उली के, खास पतंदी राता मलगरो देवबंदी उली के। او مد قاید فضل الرحمن پلاس بیعت کړي دے، مد قاید فضل الرحمن پلاس بیعت کړي دے، مد قاید فضل الرحمن پلاس بیعت کړي دے، مد یهود ایجنټانو نا باغی اولی کے، خاص پتندی راتا ملګرو دیوبندی اولی کے، خاص پتندی راتا ملګرو دیوبندی اولی کے، مشکل کشا حاجت رواز یو الله مناما، مشکل کشا حاجت رواز یو الله مناما، هم خالق مدادی دین با هم خالف مدابی دین قادیانی اولی کے، خاص پتندی راتا ملګرو دیوبندی اولی کے، خاص پتندی راتا ملګرو دیوبندی اولی کے، دا وصیت زما پتا سو لازمی اولی کے، خاص پتندی راتا ملګرو دیوبندی اولی کے۔